औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ग्लोबल डिफेंस व्यू और आज के ग्लोबल डिफेंस व्यू में हम बात करेंगे पाकिस्तानी कान इकबाल के फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन के हवाले से जो सोशल मीडिया पर कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं उसके हवाले से, और हम बात करेंगे कि इंडिया के अस्त्रा MK3 मिसाइल के हवाले से कि इंडिया एक बड़ा क्लेम कर रहा है कि उसने 340 किलोमीटर की मार तक एक बियॉन्ड वीडियो रेंज एयर टू एयर मिसाइल जो है वो लॉन्च किया है, और बल्कि लॉन्च ही नहीं किया बल्कि सिर्फ उसको उन्होंने इंटीग्रेट भी कर लिया है अपने मुख्तलिफ फाइटर प्लेन्स के साथ। तो उसके हवाले से एक उसकी लिमिटेशन सामने आई है, उस लिमिटेशन पे हम बात करेंगे। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो पहले चलते हैं हम कान इकबाल के हवाले से। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल हुई कि जिसमें एक कान का कहें कि रेप्लिका, जिसको उन्होंने इकबाल का नाम दिया, वो आजमाइशी परवाज की, और ये आजमाइशी परवाज जो है वो 6 मिनट की थी। तो इस पे हमारे सोशल मीडिया पे जो डिफेंस व्लॉग हैं उस पे उन्होंने इसको मुख्तलिफ पैराए में बात की। तो देखते हैं कि जी इसमें एक्चुअली हकीकत क्या है। कहीं उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान ने कान बना लिया है और इसका नाम इकबाल रखा गया है। तो अब बात देखते हैं कि जी एक्चुअली इसमें हकीकत क्या है कि 14 मार्च 2025 को तुर्क एरोस्पेस पाकिस्तान, जी बिल्कुल, तुर्क एरोस्पेस जो है, जो कि टर्की की जो कान की मैन्युफैक्चर है इस वक्त, तो वो पाकिस्तान के नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क में उसने एक सेटअप बनाया है टर्किश एरोस्पेस पाकिस्तान के नाम से। तो ये बेसिकली ये सब्सिडरी है टर्किश एरोस्पेस अंकरा की। तो इसने मतलब यहाँ पाकिस्तान अपने इस सेटअप में एक यूं कहें कि आप रेप्लिका कहें कान का जो बनाया, और ये था उसकी बिल्कुल एक्चुअली उसकी कॉपी थी। अब इसकी जो रेशो थी जो एक्चुअल कान है ये उसका 1/7 था। कान को अगर हम 7 वैल्यू लें तो इसमें वैल्यू जो है 1 आएगी। तो इसको उन्होंने पाकिस्तान के कौमी शायर डॉक्टर के इलामा मोहम्मद इकबाल के नाम से मंसूब किया, और ये 6 मिनट की आजमाइशी परवाज थी जिसमें इंजीनियरिंग डिज़ाइन और उसकी जो बेसिकली असेसमेंट्स की गई। टर्किश एरोस्पेस के मुताबिक इकबाल मुख्तलिफ जदीद एरोस्पेस टेक्नोलॉजीज के लिए टेस्ट बेड के तौर पर काम करता है, और ये कान के तकनीकी इर्तका में कलीदी किरदार अदा करेगा। क्योंकि ये बात वाज़ेह रहे कि इकबाल का जो प्रोजेक्ट है इसका PFX से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है इसको इस चीज़ से भी जोड़ रहे थे। इकबाल खालिस्तान जो है टर्किश एरोस्पेस पाकिस्तान का मंसूबा है, जबकि PFX जो है वो पाकिस्तान एयरफोर्स के नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क का एक मंसूबा है। अब हम देखते हैं कि जी बेसिकली टर्किश एरोस्पेस जो है वो टर्की में तो काम कर रहा है और उसमें कान के प्रोटोटाइप्स पे काम हो रहा है। पहला प्रोटोटाइप जो है उसने परवाज भी 2-3 परवाजें हो चुकी हैं उसकी, और मजीद प्रोटोटाइप्स पे काम हो रहा है। तो इसका मुकाबला जो इकबाल पाक है ये पाकिस्तान में टर्किश एरोस्पेस यानी पाकिस्तान का जो इसकी सब्सिडरी है, ये एक उसका निजी शोबे में एक पहला प्रोजेक्ट है। यानी पाकिस्तान में एरोस्पेस की ज़्यादातर जो तरक्की है वो सरकारी इदारों में, जैसे एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा है और अब नेशनल एरोस्पेस एंड साइंस टेक्नोलॉजी पार्क है, इसमें है। अब सरकारी इदारे के अलावा निजी शोबे में जो इनपुट कहें या सलाहियत कहें वो बड़ी महदूद सी थी। तो अब निजी शोबे में खासतौर पर टर्किश एरोस्पेस जैसा गैर मुल्की वेंडर पाकिस्तान के सरकारी इदारों से बाहर एक ऐसा रिसर्च एंड डेवलपमेंट की सलाहियतों को परवान चढ़ा रहा है, और ये इसकी आने वाली ये महारत इकबाल के जरिए जो मुतलका महारत जो है आने वाले वक्तों में पाकिस्तान की एरोस्पेस इंडस्ट्री के लिए एक काबिल कदर साथ के तौर पर सामने आएगी। टर्किश एरोस्पेस अपने पाकिस्तानी इदारे से मजीद तरक्याती और टेस्टिंग के काम की उम्मीद कर सकती है, ताकि लागत को कम किया जा सके और टाइम लाइन्स में तेजी लाई जा सके। अब टर्किश एरोस्पेस पाकिस्तान जो है इसका मतलब ये नहीं है कि ये पाकिस्तान के लिए जहाज बनाएगी, बल्कि मुस्तकबिल करीब में ये टर्किश एरोस्पेस टर्की के लिए एक टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट का एक जरिया बन सकती है। तो हम आते हैं जी अब हम दूसरी पार्ट की तरफ
کہ حالیہ دنوں میں انڈیا ایک بہت بڑا کلیم کر رہا ہے، اور یہ کلیم تو مطلب باقی تو ہے، معنی خیز بھی ہے، بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ انڈیا کی ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن DRDO کے تیار کردہ میزائل آسٹرا کے بارے میں کہا جاتا ہے، آسٹرا 3 کے بارے میں، MK3 کے بارے میں، کہ یہ ہندوستان کے ہتھیاروں کے ذخیرے میں سب سے مولک اور جدید ترین میزائلوں میں سے ایک ہے۔ یہ ہر موسم میں فضا سے فضا میں مار کرنے والا میزائل ہے، جو 20 کلومیٹر کی اونچائی سے طویل فاصلے تک یعنی 340 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آسٹرا MK1 اور MK2 کے کامیاب تجربے کے بعد DRD نے اپنی اگلی نسل کے بیونڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائل آسٹرا MK3 کا تجربہ کیا ہے، جس میں جدید ٹیکنالوجی کو شامل کر کے لانگ رینج تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت سے یقینی طور پہ ہندوستان کی فضائی جنگی صلاحیتوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ اب اس میں ہم بات کریں کہ یہ اس میں فال ریڈار سیکر ہے، اس میں ٹرمینل رہنمائی کے لیے انرشیل مڈ کورس گائیڈنس اور ایکٹیو ریڈار ہومنگ کا استعمال کرتا ہے۔ جیسے سخوئی MK3I، معراج 2000 اور لائٹ کمبیٹ ایئر کرافٹ اور MiG-29 لڑاکا طیاروں کے ساتھ بھی مربوط کیا گیا ہے۔ اور مزید یہ کہ DRDO جو ہے اس کے مزید اگلے کسی ویرینٹ پہ بھی کام کر رہی ہے۔ اب بات آتی ہے کہ جی اس کے اوپر ایک جو اس کی ٹینڈنسی تھی، اس کے اوپر کچھ پاکستانی اینالسٹ نے اس کے اوپر انالیسس کیا اور انہوں نے اس بات پہ کویسچن کیا کہ میزائل کی جو رینج ہے 340 کلومیٹر تک مار کرنا، وہ بھی خاص طور پر 20 کلومیٹر یعنی 65,600 فٹ کی اونچائی پر، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ناممکن ہے۔ کیوں ناممکن ہے؟ کیونکہ اس وقت انڈیا کے پاس جو فائٹر پلین یوز ہو رہے ہیں ان میں مطلب 65,600 فٹ تک پرواز کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ جب یہ صلاحیت ہی نہیں ہے تو پھر آسٹرا MK31 جس کو گینڈیوا کا نام دیا گیا، تو گینڈیوا جو ہے پھر 340 کلومیٹر تک کیسے کام کرے گا؟ تو اس کے اوپر جی اب انڈین سائیڈ نے، اب پہلے تو ہم دیکھ لیتے ہیں جی انڈیا کے پاس جو فائٹر پلینز جس کو سخوئی 30 MKI ہے، جس کے ساتھ اس کو انٹیگریٹ کیا گیا، تو اس کی سروس سیلنگ جو ہے 17.3 کلومیٹر یعنی 56,800 فیٹ تک ہے۔ ڈسارٹ رافیل جو ہے یہ 15.2 کلومیٹر 50,000 فٹ تک پرواز کرتا ہے۔ حال کا تجاس MK1 جو ہے یہ رافیل کے ہے یعنی 50,000 فٹ۔ معراج 2000 جو ہے سروس سیلنگ کی 17 کلومیٹر ہے 55,800 فٹ، اور MiG-29 UPG یعنی اپ گریڈڈ ہے MiG-29 کا، یہ 18 کلومیٹر یعنی 59,000 فیٹ تک جا سکتا ہے۔ تو یعنی اب ان میں سے کوئی بھی فائٹر پلین ایسا نہیں ہے جو 20 کلومیٹر کی ہائٹ کو اٹین کر سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بادی النظر میں تو آسٹرا MK3 یعنی گینڈیوا جو ہے وہ اپنی مطلوبہ 340 کلومیٹر کی تو جو رینج ہے وہ اچیو نہیں کر سکے گا، کیونکہ کمپنی نے ساتھ اس میں یہ بھی کہا تھا کہ اگر اس کو کم ہائٹ سے لانچ کیا جائے 8 کلومیٹر سے، تو پھر اس کی رینج جو ہے وہ 190 کلومیٹر تک ہو جائے گی۔ اب ہم بات کریں جی دنیا بھر میں جو مختلف ایئر ٹو ایئر بیونڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائل یوز ہو رہے ہیں، تو ان میں یورپین سائڈ کا میٹور ہے، اور میٹور کی جو ہے وہ رینج 200 کلومیٹر ہے۔ چائنا کے مختلف PL سیریز کے میزائل ہیں، جس میں PL-12 ہے، یہ 70 سے 100 کلومیٹر رینج میں کام کرتا ہے، اور PL-17 ہے، یہ 400 کلومیٹر کی رینج ہے، PL-15 ہے، یہ 300 کلومیٹر تک کی رینج میں ہے۔ تو اب مطلب 400 کلومیٹر کی رینج میں ہے۔ اس طرح امریکن سائڈ پہ AIM-174 ہے، یہ 400 کلومیٹر کی رینج میں ہے۔ تو انڈیا نے بہرحال ایک اچھا مطلب انیشیٹو تو لیا ہے اب، لیکن یہ انیشیٹو لمیٹیشن کا شکار ہے۔ تو اب انڈین سائڈ کا جو ویو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے کہ اس وقت انڈیا کے جو فائٹر پلین ہیں وہ 20 کلومیٹر کی سیلنگ کو تو کراس نہیں کر سکتے، لیکن دو فائٹر پلین خاص طور پہ سخوئی Su-30 MKI جو کہ 17.3 کلومیٹر اور MiG-29 UPG ہے جو 18 کلومیٹر کی رینج میں ہیں، تو یہ کہتے ہیں، اور اس طرح معراج 2000 مطلب یہ ان کے بارے میں ایک تاثر یہ ہے کہ 20 کلومیٹر کی رینج کو اچیو کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ایک
لیکن یہ فائٹر پلین جو ہے اس آلٹیچیوڈ 20 کلومیٹر کی آلٹیچیوڈ کو ٹیمپرری طور پر اچیو کر سکتے ہیں مینوورنگ کے ذریعے زون کلائمب کہا جاتا ہے۔ یہ ہے کہ بیسیکلی ایئر کرافٹ جو ہے وہ چند لمحوں کے لیے اس مطلوبہ الٹیچیوڈ کو اچیو کرتا ہے اور وہاں سے میزائل لانچ کر لیا جاتا ہے۔ تو اس بنیاد پر انڈیا کے دفاعی حلقے اس بات پر ہیں کہ انڈیا کے موجودہ پروفائل میں سے سخوئی 30 MKI اور میراج 2000 MiG 29 UPG کلائم کے ذریعے اس کو اچیو کر سکتے ہیں، اور فیوچر میں خاص طور پہ تجاس MK2 اور ایڈوانس میڈیم کمبیٹ یعنی MK جو ہے وہ متوقع ہے کہ وہ 20 کلومیٹر کی ہائٹ کے پیرامیٹر کو اچیو کر سکیں۔ تو یہ تھا جی آج کا ویلاگ، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ خوش رہیں، آباد رہیں، السلام علیکم۔